अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहतरम अज़ीज़ों और दोस्तों, कुरान करीम की फिर एक नई क्लास के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। गुज़श्ता हमने इख्फ़ा का कायदा पढ़ा। तख्ती नंबर 10 में तनवीन और नून साकिन के दो कायदे हम पढ़ चुके हैं। मैंने आपको बताया था कि तनवीन और नून साकिन के हमें 4 कायदे पढ़ना है, जिनमें से पहला कायदा इजहार का है, दूसरा कायदा इख्फ़ा का है और 2 कायदे ये तख्ती नंबर 23 और 24 में आएंगे। अब तख्ती नंबर 11 से दूसरे कायदे बयान कर रहे हैं। देखिए तख्ती नंबर 11 में क्या है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तख्ती नंबर 11 जज्म और सुकून। जज्म और सुकून क्या होता है मैंने आपको इससे पहले बताया था, उसकी शक्ल आप किताब में देख सकते हैं। जिस हर्फ के ऊपर जज्म होता है उस हर्फ को साकिन कहा जाता है। ये बात मैंने आपको इससे पहले भी बताई थी। जज्म और सुकून का एक कायदा और फार्मूला तख्ती नंबर 11 में आज हम पढ़ने वाले हैं। वो कायदा और फार्मूला क्या है? उस कायदे और फार्मूले का नाम है कलकला। जी हाँ, इस कायदे का नाम है कलकला। ये कलकला क्या होता है, ये कायदा आप पहले समझ लीजिए। हरूफे कलकला, हरूफे कलकला 5 हैं। कौफ, तो, बा, जीम, दाल। इनको याद रखने का आसान तरीका ये है कि इनके मजमुए को याद रखा जाए। इनका मजमुआ है कुतुबुज्जद्दीन। कायदा ये है कि जब इन हरफों के ऊपर जज्म हो, यह हर्फ साकिन हो, जज्म ही का दूसरा नाम सुकून है, और जिस हर्फ के ऊपर जज्म और सुकून होता है उसे साकिन कहा जाता है। तो जब इन हरूफ कलकला के ऊपर जज्म हो, सुकून हो, ये हरूफ साकिन हो, तो इनके अदा करते वक्त आवाज जो है मखरज से टक्कर खाकर अलग हो जाती है। मखरज कहते हैं हरफ की निकलने की जगह को। जैसे बा का मखरज क्या है? दोनों होठों की तरी वाला हिस्सा। तो जब बा साकिन होगा, बा के ऊपर जज्म होगा, तो बा को अदा करते वक्त होठ मिलकर फिर अलग हो जाएंगे। जैसे अब, अब। तो ये है कलकला अदा करने का तरीका। तो एक मरतबा मैं दोबारा कायदा और फार्मूला आपको पढ़कर सुनाता हूँ। हरूफे कलकला 5 हैं। कौफ, तो, बा, जीम, दाल। जब इनके ऊपर जज्म हो तो इन हरूफ को अदा करते वक्त आवाज मखरज से टक्कर खाकर अलग हो जाती हैं। जैसे हमजा, बा, जबर, अब। देखिए अब कायदे में पढ़िए। हरूफ कलकला 5 हैं। कौफ, तो, बा, जीम, दाल, जिनका मजमुआ कुतुबुज्जद्दीन है। कुतुबुज्जद्दीन आप इतना लफ्ज याद कर ले, आपको ये याद हो जाएंगे। जब इन पर जज्म हो तो इनको पढ़ते वक्त उनके मखरज टक्कर खाकर अलग हो जाते हैं। इनके अलावा किसी जज्म वाले हर्फ में कलकला न होगा। यही 5 हर्फ हैं जिनमें कलकला होगा। कौफ, ता, बा, जीम, दाल। इनके अलावा जितने हरूफ है अगर वो साकिन हो, उनके ऊपर जज्म हो, उनके अंदर कलकला होगा नहीं। ये बात आप याद रखें। अब कलकला अदा कैसे करेंगे देखिए मश्क में। हमजा, बा, जबर, अब। देखिए बा ये हरूफ कलकला में से है। कौफ, ता, बा, तो 5 हरूफ में से एक हर्फ है और साकिन भी है, इसलिए कि इसके ऊपर जज्म है। तो अब इसको अदा करते वक्त क्या करेंगे, आवाज मखरज से टक्कर खाएंगी और फिर अलग हो जाएंगी। अब, अब, अब। हमजा, बा, जेर, इब। हमजा, बा, पेश, उब। अब यहाँ पर कुछ लोग गलती क्या करते हैं, असल में करना अदा हमें कलकला अदा करना होता है। कुछ लोग यहाँ पर कलकला अदा करने के चक्कर में उसको डायरेक्ट हरकत देकर पढ़ते हैं। जैसे अब पढ़ना है तो अब पढ़ने लग जाएंगे। हमजा, बा, जबर, अब। हमजा, बा, बेजेर, इब। तो इस तरह से पढ़ना गलत है। हमें हरकत देकर नहीं पढ़ना है, बल्कि मखरज को टक्कर मारकर उसको उसके आवाज वापस लौटेंगे। देखिए हमजा, बा, पेश, उब। हमजा, बा, पेश, उब। जीम, बा, जबर, जब। जीम, बा, जे, जिब। जिब या जब इस तरह से नहीं पढ़ना है। जीम, बा, पे, जुब। यानी जो हर्फ जहां से निकलता है, इन 5 हर्फों में से जो हर्फ जहां से भी निकलता है तो वहां पर आवाज टक्कर खाएंगी और फिर वापस लौटेंगी। देखिए बाजीम जबर बज, बाजीम जेर बिज, बाजीम पेश बुज, सीन दाल जबर सद,
سین دال زیر سید، سین دال پیش سود، سود یا صد صدی، اس طرح سے نہیں پڑھنا ہے۔ دیکھیے آگے قاف تا زبر قط، اب غور بھی کیجیے، اب تا یہاں پر حروف قلقلہ میں سے ہیں، قاف تا، با جیم دال میں سے تو آیا ہے تو قلقلہ ہوگا، کیسے پڑھیں گے اس کو؟ آواز مخرج سے ٹکر کھا کر الگ ہوں گے۔ تو کا مخرج کیا ہے؟ زبان کی نوک اور ثنایا علیا، یعنی اگلے جو دانت ہے اس کے اوپر کی جڑ، تو اس کو ادا کرتے وقت وہاں پر آواز نکلیں گی اور ٹکر کھا کر الگ ہوں گی۔ قط قیط، قاف تا زیر قیط، قاف تا پیش قوت، جیم قاف زبر جق، جیم قاف زبر جق، جق یا جق اس طرح سے نہیں پڑھنا ہے۔ جیم قاف زیر جیق، جیم قاف پیش جوق۔ تو اس طرح سے آپ کو یہ قلقلہ کی مشق کرنا ہے، قلقلہ کے فارمولے اور قاعدوں کو یاد کرنا ہے۔ حروف قلقلہ 5 ہے، قاف تا با جیم دال، جب یہ جزم ہو ان کے اوپر، یہ ساکن ہو تو ان کے آواز یا ان کا مخرج ٹکر کھا کر الگ ہو جاتے ہیں۔ اس کو آپ کو اچھے سے یاد کرنا ہے، مشق کرنا ہے۔ نیچے دیکھیے امتحان دیا ہوا ہے، کہاں پر قلقلہ ہو رہا ہے نہیں ہو رہا ہے، حروف قلقلہ میں سے حرف آیا ہے یا نہیں، اگر آیا بھی ہے تو ساکن ہے یا نہیں، اس لیے کہ صرف حروف قلقلہ ہر حال میں ان کا قلقلہ نہیں ہوگا، بلکہ جب ان کے اوپر جزم ہوگا، یہ ساکن ہوں گے تبھی قلقلہ ہوگا، ورنہ دیگر صورتوں میں قلقلہ نہیں کریں گے۔ اور ان کے علاوہ دوسرے جتنے بھی حرف ہیں وہاں پر قلقلہ نہیں کیا جائے گا۔ جیسے اگر باقی جگہ پر مان لو میم ہے، حمزہ میم زبر ام ہے، تو ام ام یا ام اس طرح سے نہیں پڑھیں گے، بلکہ وہاں پر آواز مخرج پر ختم ہو جائیں گے، ام، حمزہ میم زبر ام۔ اب دیکھیے با ساکن کو اگر ادا کرنا ہے تو ہونٹ کو ملا کر چھوڑنا پڑے گا، حمزہ با زبر اب، اب، اور میم کو ادا کرنے کے لیے ہونٹ کو جدا نہیں کرنا پڑے گا، اس لیے کہ میم میں قلقلہ نہیں ہے، حمزہ میم زبر ام۔ حالانکہ دونوں حروف با اور میم دونوں ہی حروف یہ ہونٹوں سے ادا ہوتے ہیں، فرق صرف اتنا ہے کہ با تری والے حصے سے ادا ہوتا ہے اور میم خشکی والے حصے سے۔ ہونٹ کے دو حصے، ایک اندر کا حصہ جہاں پر گیلا پن ہوتا ہے، تری ہوتی ہے، اسے تری والا حصہ کہتے ہیں، با وہاں سے ادا ہوتا ہے اب، اور میم یہ جو خشکی والا حصہ ہے جہاں پر سوکھا حصہ ہوتا ہے وہاں سے میم ادا ہوتا ہے ام۔ تو فرق صرف اتنا ہے کہ با ساکن میں قلقلہ ہوگا اور میم ساکن میں قلقلہ نہیں ہوگا، اس لیے اگر با ساکن ادا کرنا ہے تو ہونٹوں کو ملا کر اسے جدا بھی کرنا پڑے گا اب، اور میم ساکن کو ادا کرنا ہے تو صرف ہونٹوں کو ملانا پڑے گا، جدا کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ام، اس طرح سے۔ اب یہاں پر وہ امتحان کے طور پر 2 لائنیں دی ہوئی ہے کہ کون سے حرف میں قلقلہ ہو رہا ہے نہیں ہو رہا ہے، یہ آپ کو پہچاننا ہے، اس لیے آپ کا سبق ہے آپ اس قاعدے اور فارمولے کو اچھے سے یاد کر لے، سمجھ لے، اور اس کے بعد یہ جو امتحان دیا ہوا ہے نیچے امتحان کے عنوان سے، وہاں پر آپ غور کریں کہاں پر آپ قلقلہ ہو رہا ہے کہاں پر نہیں ہو رہا ہے، آپ اپنی کتاب میں نشان بنا لیں۔ آئندہ سبق میں انشاءاللہ میں یہ پڑھ کر بتاؤں گا، پھر آپ اپنے مشق کی اصلاح کر لینا کہ آپ نے کتنی حد تک سمجھا ہے کتنی حد تک نہیں سمجھا ہے۔ اللہ رب العزت آپ کے لیے سبق کو یاد کرنا آسان بنائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔